सियासत हम नहीं बल्कि आटे के थैले पर अपनी तस्वीर लगाने वाले कर रहे हैं। सियासत वो कर रहे हैं जो काम कम और टिकटॉक पर तवज्जो ज्यादा दे रहे हैं। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा मेरी चीज मेरा पैसा मेरी मर्जी बंद करें, ये मुल्क हम सबका है, सबकी मर्जी चलेगी। पंजाब हुकूमत की तनकीद पीपल्स पार्टी पर होती है लेकिन हदफ वफाकी हुकूमत है। शहबाज शरीफ के काम अच्छे नहीं लगते तो स्कोर यहाँ सेटल ना करें। मरियम नवाज का स्क्रिप्ट राइटर उन्हें गलत राह पर ले जा रहा है। बल्दियाती इंतखाबात कराए जाएं ताकि पता चले पंजाब के लोग क्या सोच रहे हैं। पंजाब में सालों का काम दिनों में और सिंध में दिनों का काम सालों में होता है। आप अब तक 2022 का सैलाब बेच रहे हैं। आप जब पंजाब की तरक्की से जलने लगते हैं तो साजिशें शुरू कर देते हैं। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का शर्जील इनाम मेमन के बयान पर रद्द-ए-अमल, कहा जनूबी पंजाब आज भी अंदरून सिंध के किसी भी इलाके से ज्यादा बेहतर और तरक्की याफ्ता है। कराची का कचरा, टूटी सड़कों और करप्शन की बात करें तो लिसानियत और मरसूं कार्ड ले आते हैं। पंजाब के बल्दियाती इलेक्शन पर डेडलाइन अपनी जेब में रखें। पंजाब में जब भी बल्दियाती इंतखाबात होंगे वो कराची जैसे बोगस नहीं होंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ 2 रोजा सरकारी दौरे पर मलेशिया रवाना। मलेशियन हम मनसब से मुलाकात और वफूद की सतह पर बातचीत होगी। मुख्तलिफ शोबों में ताउन के मुआहिदों और मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। वजीर आजम ने एक्स पर लिखा, दौरे में तिजारती और इक़्तिसादी उमूर के साथ मुख्तलिफ शोबों में 2 तरफा ताउन पर बात होगी। अहम आलमी और इलाकाई उमूर पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। पाकिस्तान और मलेशिया के ताल्लुकात फरोग पाते रहेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से गुज़श्ता हफ्ते दौरा लंदन में वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर महानूर चीमा की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने महानूर चीमा को मुल्क कौम का कीमती असासा और नौजवानों के लिए मशाल राह करार दिया। कहा महानूर चीमा ने ए लेवल में 24 मज़ामीन में इम्तियाजी ग्रेड के साथ कामयाबी हासिल की। वज़ीर आज़म ने महानूर चीमा को तहाइफ पेश किए। महानूर ने वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया और तालीमी मैदान में मज़ीद कामयाबियों का अज़्म ज़ाहिर किया। जग हसाई के बाद भी भारत बाज न आया। भारत एशिया कप के बाद आईसीसी वर्ल्ड कप में भी सियासत ले आया। आईसीसी के इवेंट में स्पिरिट ऑफ क्रिकेट की धज्जियां उड़ा दी गईं। भारतीय कप्तान ने टॉस पर हाथ ना मिलाया। पाकिस्तानी कप्तान फातिमा सना का टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला। पाकिस्तान की दावत पर भारत की बैटिंग जारी। पाकिस्तानी टीम में एक तब्दीली, उमैमा सोहेल की जगह सदफ शम्स प्लेइंग 11 में शामिल। मैच बारिश से मुतासिर होने का खदशा। फ्लोटेला पर सवार पाकिस्तानियों की वतन वापसी की कोशिशें। दफ्तर खारजा का कहना है शहरियों की हिफाजत जल्द वतन वापसी के लिए बैनुल अक़वामी शराकतदारों से राबते में है। साबिक़ सेनेटर मुश्ताक अहमद इसराइली काबिज़ अफ़वाज की तहवील में है। मुश्ताक अहमद महफूज और उनकी सेहत अच्छी है। अदालत से डिपोर्टेशन ऑर्डर जारी होने पर मुश्ताक अहमद की वतन वापसी होगी। हुकूमत पाकिस्तान अपने तमाम शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म है। शहरियों की वापसी चंद दिनों में मुकम्मल होने की तवक्को है। DGISPR का बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट साइंसेज कोयटा का दौरा। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने सेशन में पाक फौज के पेशा वराना उमूर पर तलबा से तफसीली गुफ्तगू की। पाक फौज की कारकर्दगी और कामयाबियों पर रोशनी डाली। फैकल्टी और तालिबात ने सेशन को खुश आइन करार देते हुए मजीद सेशंस की ख्वाहिश का इजहार किया। मार्का हक में पाक फौज की कामयाबी पर खराज तहसीन पेश किया। बलूचिस्तान के इलाके कोरकी में मकामी कबाइल और फितना हिंदुस्तान में झड़प, 4 दहशतगर्द हलाक, 2 जख्मी। मकामी कबीले का एक फर्द शहीद, 2 जख्मी हुए। ज़राए का कहना है मकामी कबाइल के इसरार के बावजूद दहशतगर्दों ने इलाका खाली करने से इनकार किया, ख़वातीन को हिरासा किया। दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम के पेश नज़र मकामी कबाइल ने अपने दिफा का फैसला किया। भारत की धमकियां गीदड़ भपकियों के सिवा कुछ नहीं है। पाक अफवाज मुल्क के दिफा के लिए पूरी तरह तैयार हैं।
بھارت کی طبیعت دوبارہ ٹھیک کرنا پڑی تو کر دیں گے۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے پاکستان ہر فیصلہ اپنے مفاد کو دیکھ کر کرتا رہے گا۔ بین الاقوامی تعلقات ملکی مفاد پر منحصر ہیں۔ پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ دفاعی معاہدہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ یہ معاہدہ معاشی اور اسٹریٹجک بھی ہے۔ ریاست اور عوام کے مفاد کے لیے عالمی طاقتوں سے اپنے تعلقات نبھاتے ہیں۔ تیرا میں اسمگلرز، دہشت گردوں اور سیاست دانوں کا گٹھ جوڑ ہے۔ فورسز پر دہشت گرد حملہ کرتے ہیں اور دوسری طرف اپنا مال ٹھکانے لگاتے ہیں۔ ان کے اوپر ہاتھ ڈالا جاتا ہے تو سیاست دان ان کی حمایت میں آ جاتے ہیں۔ فوج کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ رابطہ نہیں کرنا چاہتی۔ فیض حمید کے خلاف فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی کارروائی جاری ہے۔ ایران سے ڈیزل کی اسمگلنگ کو کافی حد تک کنٹرول کر لیا۔ فلسطین اور مقبوضہ کشمیر پر پاکستان کا موقف بڑا واضح اور اٹل ہے۔ خوشی ہے، پاک بھارت جنگ کا خاتمہ ہو گیا۔ واشنگٹن ڈی سی میں کانفرنس کرتے ہوئے سینیٹر کرس ہالینڈ کا کہنا تھا دونوں ملکوں نے مسئلے کا حل نکالنے کی کوشش کی جس سے تناؤ کم ہوا۔ غزہ امن معاہدے سے متعلق سوال پر کہا وہ معاہدے کی حمایت کرتے ہیں۔ پاکستان، سعودی عرب، ترکی سمیت 8 ملکوں کے وزرائے خارجہ کا صدر ٹرمپ کی امن تجاویز پر حماس کے مثبت اقدامات کا خیر مقدم۔ مشترکہ بیان میں غزہ جنگ کے خاتمے، تمام یرغمالیوں کی رہائی کی تجویز اور صدر ٹرمپ کی اسرائیل سے بمباری روکنے کی اپیل کا خیر مقدم کیا گیا۔ کہا یہ پیش رفت جامع اور پائیدار جنگ بندی کے لیے اہم موقع ہے۔ غزہ امن منصوبے کے پہلے مرحلے پر عمل درآمد کے لیے مذاکرات کا دور آج سے مصر میں شروع ہوگا۔ حماس اور اسرائیلی وفود قاہرہ میں بات چیت شروع کریں گے۔ مصر، ترکی، اسرائیل، امریکہ اور حماس کے نمائندے بھی شریک ہوں گے۔ حماس کے سینئر رہنما اور جنگ بندی مذاکراتی ٹیم کے سربراہ خلیل الحیہ منظر عام پر آ گئے۔ عرب ٹی وی کو انٹرویو میں الحیہ نے حملے میں اپنے بیٹے اور چیف آف سٹاف کی شہادت کا بھی بتایا۔ اسرائیل نے دوحہ پر حملے میں انہیں شہید کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ اسرائیل نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا غزہ پر بمباری بند کرنے کا مطالبہ ہوا میں اڑا دیا۔ غزہ پر حملوں میں 24 گھنٹے میں 7 بچوں سمیت 70 فلسطینی شہید۔ جنوبی غزہ میں گزشتہ رات حملے میں 45 فلسطینی شہید ہوئے۔ اسرائیل ابتدائی انخلا کے معاملے پر متفق ہو گیا ہے، حماس کو آگاہ کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا سوشل میڈیا پر بیان، کہا حماس کی تصدیق کے بعد جنگ بندی فوری مؤثر ہو جائے گی اور یرغمالیوں اور قیدیوں کا تبادلہ شروع ہو جائے گا۔ اس سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے وارننگ دیتے ہوئے کہا تھا حماس تیزی دکھائے ورنہ تمام شرائط ختم ہو جائیں گی، تاخیر برداشت نہیں کریں گے، غزہ کا دوبارہ خطرہ بننا قبول نہیں کروں گا، یہ سب جلدی کیا جائے، سب کے ساتھ انصاف کیا جائے گا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا کہنا ہے امریکہ کو بتا دیا حماس کو غیر مسلح کرنا ہے اور ہمیں یہ کام کرنا ہے۔ دوسرے مرحلے میں غزہ سے تمام مسلح جنگجوؤں کو نکال دیا جائے گا۔ مانسیرا کے گاؤں متیال میں زمین کے تنازع پر فائرنگ، 4 افراد قتل، 2 زخمی، فائرنگ میں ملوث 3 ملزمان گرفتار، زخمی ایوب میڈیکل کمپلیکس منتقل۔ اور گلگت بلتستان میں فائرنگ کے 2 واقعات، سی پی او چوک کے قریب گاڑی پر فائرنگ سے امیر اہل سنت والجماعت گلگت بلتستان قاضی نثار سمیت 4 افراد زخمی۔ گلگت بلتستان چیف کورٹ کی گاڑی پر بھی فائرنگ، جسٹس ملک عنایت الرحمان اور ڈرائیور محفوظ رہے۔ گورنر اور وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کی فائرنگ کے واقعات کی مذمت۔ گورنر گلگت بلتستان سید مہدی شاہ کا کہنا تھا ملوث افراد جلد قانون کی گرفت میں ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ حاجی گلبر خان کی ذمہ داران کے خلاف فوری قانونی کارروائی کی ہدایت۔